अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। करंट अफेयर्स विद बिलाल फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक मर्तबा फिर हाजिर हूं। 3 से 4 बड़ी खबरें हैं, इस पर बात करनी है। बानी एमक्यूम अल्ताफ़ हुसैन, अब पाकिस्तान के ज़राए अबलाग और मीडिया को ये कहा गया है कि जो शख्सियत यानी कि पार्टी ओहदे के लिहाज से जो नाम अल्ताफ़ हुसैन के लिए लगाया जाता था, वही अब ओहदा इमरान खान के लिए भी लगाया जाए, यानी कि बानी। जी हाँ, कल से और आज से आप अपने टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर ये या अखबारात में बानी पीटीआई देखेंगे और देख रहे होंगे यकीनी तौर के ऊपर। और ये बिल्कुल वैसी ही एक हदायत कही जा रही है जैसे कि अल्ताफ़ हुसैन के लिए कही जाती है। अल्ताफ़ हुसैन का एक मकबूल तरीन अकाउंट है, उसे बंद कर दिया गया है। क्यों बंद किया है, क्या वजह ठहरी है और इधर और उधर के दोनों जो मौक़िफ़ हैं वो क्या रहे हैं, इस पर बात करेंगे। मैं आपको कई रोज़ से ये बता रहा हूँ कि अब एक माइनस नहीं है पाकिस्तान की सियासत से, बल्कि एक से ज़्यादा माइनस के फ़ॉर्मूले हैं। उसी माइनस फ़ॉर्मूले के मुताबिक जो शहरी सिंध के अंदर जो बाख्तियार बनाया जाना है वो एमक्यूएम पाकिस्तान को और नून लीग, जी हाँ, इसे आप गठजोड़ कह सकते हैं, इत्तेहाद कह सकते हैं या वक़्त की ज़रूरत करार दे सकते हैं। जो चीज़ें तय पाई हैं, उसके मुताबिक अब बहुत सारे लोग पीपल्स पार्टी में एमक्यूएम के जा रहे हैं और एमक्यूएम के जो लोग भी वहाँ जा रहे हैं, उनका ताल्लुक मैं कुछ अपनी पुरानी वीडियोज़ और लाइव सेशन में कह चुका हूँ कि उन पर ये इल्ज़ाम कहीं न कहीं आ रहा है कि वो एमक्यूएम लंदन के इशारे पे वहाँ जा रहे हैं। अब पीपल्स पार्टी ने भी ये कहा है कि इस इल्ज़ाम से मुतालिक उन्होंने भी कुछ वजाहत की है और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा जैसे मैंने आपको ये पहले कहा कि जो नया इत्तेहाद बन रहा है, एक से ज़ायद माइनस फ़ॉर्मूले के तहत, अल्ताफ़ हुसैन फ़ॉर्मूला भी है माइनस, फिर इमरान खान भी है, उसमें जो नून लीग है, उसको किस तरीके से वज़ारत आला दी जानी है सिंध की, और इस सिलसिले में जो अब शहरी सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम आमने-सामने है और दही सिंध के अंदर नून लीग और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं। सईद गनी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, सबसे पहले इस पे बात करते हैं। और उन्होंने ये क्यों कहा, क्यों उन्हें ये कहना पड़ा कि जो लोग भी साबिक एमपीए हैं, शिराज वहीद जो कि पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं, और कई लोग आपके इल्म में हैं, मैं उसके नामों की तफसील में नहीं जाना चाह रहा, जो पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर चुके हैं। सईद गनी को आखिर ये क्यों कहना पड़ा कि जो लोग भी एमक्यूएम पाकिस्तान छोड़कर पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं, तो उनको ये ना कहा जाए कि उनका ताल्लुक लंदन से है। उनका ताल्लुक लंदन से हरगिज़ ना जोड़ा जाए। सवाल ये पैदा होता है कि ये नौबत क्यों आई है पीपल्स पार्टी को वजाहत की। मैं कई रोज़ पहले भी कह चुका हूँ कि ये र्यूमर्स हैं, अफ़वाहें हैं, गर्दिश कर रही हैं ये ख़बरें कि ज़ाहिर है कि अगर माइनस अल्ताफ़ हुसैन होता है तो प्लस मुस्तफ़ा कमाल होगा। यही फ़ॉर्मूला ज़ाहिर है कि आप भी यही समझते हैं। अब होना ज़ाहिर है कि क्या होगा ये कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन इस फ़ॉर्मूले के तहत अगर माइनस अल्ताफ़ हुसैन है तो प्लस मुस्तफ़ा कमाल है। अब ये जो प्लस मुस्तफ़ा कमाल है, तो हम नहीं तो तुम भी नहीं, तो हम डूबे तो तुम्हें भी लेके डूबेंगे, वो वाला सीन आप ज़ाहिर है कि जो मिसालें दी जाती, तो एमक्यूएम लंदन ज़ाहिर है उसकी पहली तरजीह ये है कि वो अगर उसको मौका मिलता है शहरी सिंध की सियासत में तो ठीक, अदरवाइज़ ज़ाहिर है कि सैयद मुस्तफ़ा कमाल के लिए तो कहीं किसी भी सूरत में नरम गोशा उनके नज़दीक तो नहीं है, ना उनके पास है। तो यकीनी तौर पर वो सैयद मुस्तफ़ा कमाल को मात देने की भरपूर तरीके से कोशिश करेंगे। ये इसमें कुछ साइंस, रॉकेट साइंस नहीं है, इसको वैसे ही समझा जा सकता है कि हरीफ के तौर के ऊपर या मुखालिफिन के तौर के ऊपर आप इसको समझ सकते हैं। तो अब जो मामला है, इसी फॉर्मूले के तहत पीपल्स पार्टी के अंदर जो एमक्यूएम पाकिस्तान के लोग जा रहे हैं, पहले ये रूमर्स थी, अफवाहें थी कि इसके पीछे कहीं न कहीं, कहीं और के इशारे हैं। अब पीपल्स पार्टी भी ये कह रही है, उसकी वजह ये है कि जो लोग भी, जो साबिक एमएनए, एमपीएस भी पीपल्स पार्टी में जाएँगे या जा रहे हैं या जाने की कोशिश हो रही है, उन पर ऊपर से, जी हाँ, ज़ाहिर है आप समझते हैं कि ऊपर से कहाँ से,
جہاں سارے معاملات ڈیزائن ہوتے ہیں، وہاں سے ایک پریشر ڈیولپ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ وہ کیا پریشر ہے؟ ایم کیو ایم پاکستان، یا تو ایم کیو ایم پاکستان یا پھر کوئی پولیٹیکل جماعت نہیں۔ تو آپ اس کا جو میسیج آپ سمجھتے ہیں، اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سعید غنی کو یہ پریس کانفرنس اس لیے کرنے پڑی کہ انہیں یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کو جو مائنس کرنے والی قوتیں ہیں، وہ شہری سندھ کے اندر، بالخصوص کراچی کے اندر، وہ نہیں چاہتی کہ ایم کیو ایم پاکستان کے لوگ ایم کیو ایم پاکستان چھوڑ کر پیپلز پارٹی کو جوائن کریں۔ اور اگر ایسا وہ کر رہے ہیں تو پھر بعض حلقوں کی جانب سے یا ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے ان پر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اپنی مرضی سے نہیں بلکہ ایم کیو ایم لندن کی طرف سے ان کی ہدایت کے مطابق آ رہے ہیں، پیپلز پارٹی کو جوائن کر رہے ہیں۔ ایسے میں ظاہر ہے کسی کے اوپر ان حالات میں یہ ٹیگ لگا ہو کہ وہ ایم کیو ایم لندن کی اس کو سپورٹ ہے یا حمایت ہے، ظاہر ہے تو اس کے لیے جو طاقتور ادارے ہیں وہ حرکت میں آتے ہیں، اور ان کے لیے پھر سیاسی سرگرمیاں کرنا پاسبل نہیں رہے گا ایسی صورتحال کے اندر۔ اور یہی محسوس کیا ہے پیپلز پارٹی نے۔ پیپلز پارٹی کو یہ لگ رہا ہے کہ اگر ایسا ہوتا رہا تو پھر ان کی محنت رائے گاں جائے گی۔ اب جو نون لیگ کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نون لیگ اور ایم کیو ایم، دہی سندھ کے اندر جو فنکشنل لیگ اور سب اسٹرکچر کو ملا کر نون لیگ، اور شہری سندھ کے اندر ایم کیو ایم، تو اس پورے ڈیزائن کو کیا گیا ہے کہ جی سندھ کے اندر جو وزارت اعلیٰ ہوگی وہ نون لیگ کے پاس ہوگی، لیکن اس کا جو اہم ترین اتحادی ہوگا وہ ڈیفینیٹلی ایم کیو ایم پاکستان ہی ہوگی۔ تو اس سلسلے میں جب دہی سندھ اور شہری سندھ کے اندر ایم کیو ایم کی اور معذرت کے ساتھ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کی، اور دہی سندھ کے اندر جو ہے وہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے مد مقابل آ گئے ہیں، اور آپ ان کے مقامی یعنی کہ سندھ کی سطح کی لیڈرشپ دیکھیں تو ایک دوسرے کے خلاف آپ کو ان کے بیانات کھل کر نظر آئیں گے، اور ایک دوسرے کے خلاف وہ سخت زبان استعمال کر رہے ہیں۔ ایسے میں ظاہر ہے کہ جو صورتحال بن رہی ہے وہ خاصی دلچسپ ہے کہ ایک نہیں بلکہ ایک سے زیادہ مائنس فارمولے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں بانی ایم کیو ایم الطاف حسین صاحب کی۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ مائنس مائنس اور مائنس، اس کے اندر جو گریجولی جو سٹرکچر ہے تنظیمی، وہ ان سے چھنتا جا رہا ہے پارٹی کی قیادت کے بعد۔ پھر ایسٹس ہیں، بہت سارے فیصلے ہیں، بہت ساری معاملات ہوئے ہیں۔ اسی طریقے سے عمران خان کے ساتھ اب بانی کا جو لقب ہے وہ لگنا شروع ہو چکا ہے، تو عمران خان کے لیے بھی وہی گراؤنڈز ہیں جو فارمولے ہیں جو کہ الطاف حسین صاحب کے لیے طے کیے گئے تھے مائنس کرنے کے حوالے سے۔ اب جو طاقتور ترین ادارے ہیں انہوں نے یہ دیکھا کہ الطاف حسین کا ایک اکاؤنٹ ہے ٹک ٹاک کے اوپر، اور آج کل وہ اس اکاؤنٹ کے اوپر اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں، تو اب اس اکاؤنٹ کو بلاک کر دیا گیا ہے پاکستان میں۔ اس کا ایکسس جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے، اور اس کا باقاعدہ طور پر جو اعلامیہ ہیں وہ ایم کیو ایم لندن نے جاری کر دیا، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ٹک ٹاک پر پاکستان میں جو قسط وار ایک سلسلہ شروع کیا گیا تھا، اب الطاف حسین کے جرائم کے عنوان سے اب اس کو باقاعدہ بند کر دیا گیا ہے۔ اس لیے اب ظاہر ہے کہ متبادل فیس بک اور یوٹیوب کے اکاؤنٹس موجود ہیں۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حالات ایسے، وہ لوگ جو کہ یہ بتا رہے تھے کہ حالات بہت کہہ لیجئے کہ ماحول بہت بہتر ہوتا جا رہا ہے ایم کیو ایم لندن کے لیے یا بانی ایم کیو ایم الطاف حسین صاحب کے لیے، تو ایسا آپ کو گراؤنڈ پر دکھائی نہیں دے گا۔ آپ کو اگر دکھائی دے رہا ہے تو آپ کو یہ دکھائی دے رہا ہے کہ اس کے بالکل مد مقابل ظاہر ہے کہ ایک ایم کیو ایم پاکستان ہے، اور ایم کیو ایم پاکستان، نون لیگ، یہ ایک ظاہر ہے کہ وقت کی ضرورت بنائی گئی ہے، اور اسی کے تحت چیزیں جو ہے وہ آگے بڑھ رہی ہیں۔ تو یہ آج کا ولاگ تھا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی جو معلومات ہیں اس سے بہت کچھ مجھے بھی سمجھنے کا موقع ملا، اور آپ کو بھی ملا ہوگا۔ آپ کی پھر بھی آپ مجھ سے کھل کر اختلاف بھی کر سکتے ہیں، یا آپ کے پاس معلومات ہوں یا آپ کو سوال کرنا چاہیں تو نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک کرنٹ افیئرز ود بلال فیس بک پیج یا یوٹیوب چینل کو لائک، سبسکرائب، فالو نہیں کیا تو کر لیجیے گا۔ خدا حافظ۔